Hi viewers, Assalamu alaikum. I am Dr. Majida Bhatt. Welcome my channels. You are watching my Facebook page and YouTube channels. Thank you. आज मैं शुगर के मौजू पर डिस्कस करने जा रही हूँ कि शुगर किन वजूहात की बिना पर होती है और इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है और इसके लिए कौन कौन सा डाइट प्लान जो है वो मुरतब करना चाहिए पेशेंट के लिए, क्योंकि मुझे कमेंट्स में बहुत ज़्यादा पेशेंट लिख रहे थे कि हमें शुगर की मेडिसिन बताएं। तो ऐसे तो शुगर की बहुत ज़्यादा मेडिसिन हैं, तो मैंने सोचा कि इसके मौजू पर इस टॉपिक पर कंप्लीटली डिस्कस किया जाए और इसको पेशेंट्स की रहनुमाई के लिए ज़बरदस्त तरीके से मैं बताऊं, जिसकी वजह से पेशेंट आजकल शुगर के मरज़ में बहुत ज़्यादा मुब्तला हैं। हर एक से दूसरा बंदा, दूसरे से तीसरा बंदा शुगर में मुब्तला है। लिहाजा ये हमारी सोसाइटी की बहुत ही एक कॉम्प्लिकेटेड डिजीज़ बनती चली जा रही, बल्कि बन गई है, और इसको कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल है। तो एलोपैथी में तो ये पेशेंट जो हैं शुगर के बेचारे इस नौयत तक चले जाते हैं कि वैक्सीन लगना शुरू हो जाती है, फिर भी शुगर कंट्रोल पर नहीं आती, और फिर खाने पीने के साथ कुछ भी नहीं खाते। अगर कमोबेश कभी कुछ खा लिया तो शुगर इंसुलिन के बावजूद भी कंट्रोल से बाहर हो जाती है, और हत्ता कि इस नोयत पर चली जाती है कि मरीज़ के आहिस्ता आहिस्ता शुगर की वजह से मामूली सा दाना स्किन पर या पाँव की उंगली पर या किसी भी रीजन पर बनता है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता स्लो इतना बड़ा हो जाता है, गल जाता है, हत्ता कि अगर के पाँव की उंगली पे है या अंगूठे पे है या हाथ पे है, किसी भी जगह पे है, हत्ता कि पेशेंट की टांग तक अज़ब काटना पड़ जाते हैं। ये इतनी मुसीबत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी होम्योपैथी एक ऐसी पैथी है जिसकी वजह से पेशेंट को डिपेंड दी सिम्टम्स मेडिसिन यूज़ करवाई जाए, उसका डाइट प्लान चेंज कर दिया जाए, और तो इंशाअल्लाह ताला जो शुगर है वो बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगी और फिर नेक्स्ट ज़िंदगी में बढ़ेगी भी नहीं। तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल सेहतयाब हो जाएंगे। अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही वीडियो जो है जिस भी नोयत की होगी अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसमें हमारी होम्योपैथी में शुगर की मेडिसिन तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये एक ऐसी पैथी है जिसमें पेशेंट की डिपेंड दी सिम्टम्स, यानी कि सर से लेकर पाँव तक की सिम्टम्स को मद्देनज़र रखते हुए पेशेंट को मेडिसिन चूज़ करवाई जाती है, जिसके वजह से पेशेंट की जो शुगर भी है तो वो भी ठीक हो जाती है। तो इसके साथ साथ एक ऐसी ज़बरदस्त मेडिसिन है, नई जो है वो इजाद है, मार्केट में आई है, ज़बरदस्त किस्म की मेडिसिन है जो कि एक नुमाया ही मकाम रखती है शुगर के पेशेंट के लिए। शुगर की सबसे अहम रीज़न ये है कि शुगर किन वजूहात की बिना पर ये पेशेंट को ज़ाहिर होती है। ऑलमोस्ट पेशेंट जो है वो शुरू से ही, यानी कि स्टार्ट से ही अपनी लाइफ के शुगर में मुब्तला नहीं होते। इसमें सोसाइटी, अपने घर का माहौल, अपनी जो घर की परेशानियां हैं, वो सबसे अहम किरदार अदा करती हैं, जिसकी वजह से शुगर होती है। शुगर होने में सबसे ज़्यादा पेशेंट के लिए, मर्द औरत जो भी हैं, उनके लिए आप हमारे घर का जो माहौल है, डिप्रेशन है, परेशानी है, झगड़े हैं, घरेलू नाचाकी है, जिसकी वजह से 24 घंटे डिप्रेशन में रहने की वजह से माइंड मेंटली तौर पर माइंड फ्रेश ना होने की वजह से पेशेंट जो है, मर्द हो बेशक औरत हो, शुगर का शिकार हो जाता है। तो अल्लाह माफ़ करे। सबसे पहले तो पेशेंट को हर चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमारे घर में कोई टेंशन भी है तो आप ये काइंडली ज़रूर सोच लें कि इस टेंशन को उठाने के जो बाद वाले असरात हैं वो जो हम पर मुरतब होंगे, तो उनको कैसे मैनेज करना है। तो फिर इस सूरत में आपको फिर शुगर हो जाता है। शुगर यानी कि इन टेंशन्स की वजह से हमारे जो पैंक्रियाज यानी लबलबे के जो वेल्वुलाई हैं वो वीक हो जाते हैं, वो मुरझा जाते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा पैंक्रियास है, लबलबा है, वो शुगर को कंट्रोल स्टोर नहीं कर पाता, जिसकी वजह से बेकायदा तौर पर जो शुगर है वो यूरिन में खारिज होना शुरू हो जाती है, या बॉडी के
حصوں میں جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے شوگر ظاہر ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی پیشنٹ کو اسی وجہ سے بلڈ پریشر بھی ہو جاتا ہے، اور اسی پریشانی کی وجہ سے پیشنٹ کو انجائنا پین یعنی کہ دل کا درد بھی شروع ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا آپ اپنے ماحول پر غور کریں، اور اس کے ساتھ پریشانی کے ساتھ ساتھ آپ کی جو ڈائٹ ہے وہ بھی آپ کی شوگر میں سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس میں آپ فیٹی چیزیں بہت لیتے ہیں، اور آپ پروٹین کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، چکنائیاں بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور ان کو استعمال کرنے کے ساتھ، استعمال کرنا برا نہیں ہے، ان کو استعمال کرنے کے ساتھ جو ہمارے مرد ہیں، عورتیں ہیں، وہ ہارڈ ورکنگ یا ایکسرسائز نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ان کی جو فیٹ ہے وہ باڈی میں جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ویٹ جب بڑھتا ہے تو اس کے ساتھ پوری باڈی کا نظام ہی خراب ہو جاتا ہے، تو جس کے ساتھ آپ کو فیٹی لیور ہو جاتا ہے، ہائی بلڈ پریشر ہو جاتا ہے، شوگر ہو جاتی ہے، گردے خراب ہو جاتے ہیں، کولیسٹرول ہو جاتا ہے، آپ کا یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے، بہت زیادہ اسی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو لہٰذا میں نے اس لیے سوچا کہ آپ کو پورا ڈائٹ پلان بھی مرتب کر کے دوں، اور آپ کو میڈیسن بھی زبردست قسم کی بتاؤں، جس کی وجہ سے آپ پیشنٹ جو حضرات ہیں، آج کل معاشرے میں بہت زیادہ غربت کا بھی لوگوں کو سامنا ہے، آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں یا نہیں ٹریٹمنٹ نہیں کر پاتے، یا پھر آپ جا نہیں پاتے، تو انشاءاللہ تعالی میں جو میڈیسن بتانے جا رہی ہوں وہ بہترین کارگر ثابت ہوگی، اور آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ تو آپ نے خشک چیزیں جو ہیں، گرین سبزیاں جو ہیں، آپ نے وہ استعمال کرنا ہے۔ اس میں ٹنڈے ہیں، کدو ہے، کریلا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملتی جلتی جو گرین چیزیں شامل ہیں آپ نے وہ یوز کرنی ہے، آپ نے دالیں یوز کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو بیف ہے وہ استعمال نہیں کرنا۔ مٹن تو کاسٹلی ہے، کھا سکیں تو کھا لیں، لیکن اس کے ساتھ آپ نے مچھلی کا استعمال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سائزیجیم میڈیسن ہے، میں ڈسکرپشن میں اس کی ڈیٹیل لکھ دوں گی، وہ آپ نے Q یا 3x پوٹینسی میں لے لینی ہے، اور جو پوٹینسی آپ پہلی مرتبہ لیں گے اس کو چینج نہیں کرنا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی جو اس کے 10 ڈراپ دن میں 3 مرتبہ استعمال کر لیں، یا آپ 15 ڈراپ دن میں 2 مرتبہ یوز کر لیں، انشاءاللہ تعالی 2-4 دن میں آپ کی جو شوگر لیول ہے آپ کا وہ نارمل، آپ کا کنٹرول میں آ جائے گا، بڑھے گا نہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو شوگر کی وجہ سے آپ کی باڈی کمزور ہو چکی ہے، آپ کے پٹھوں میں درد ہے، کھچاؤ ہے، اور پوری باڈی میں درد ہے، جوڑوں میں پین ہو رہا ہے، تو آپ سائزیجیم کے ساتھ کلکیریا فاس 6x بھی استعمال کرنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی جو ویکنس ہے، آپ کی کمزوری ہے، آپ کی باڈی پین ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گی، شوگر بھی ختم ہو جائے گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو تک ویٹ کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔